वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, जहां चंद दिन बाद OIC होने जा रही है, अहम ममालिक आ रहे हैं, अहम बातें होनी है, वहां से आज जो मनाजिर सामने आए हैं, इंतहाई कशीदा सूरत हाल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी हुकूमत के MNAs की जानिब से सिंध हाउस पर हमला किया गया, गेट तोड़कर अंदर दाखिल हो गए। हुकूमत की जानिब से वो मामला जो पार्लियामान में तय होने हैं उन्हें मैदानों में तय करने की कोशिश की जा रही है। बात का आगाज होता है अदम एतमाद पर वोटिंग की बजाय हुकूमत की जानिब से गालियां, नेम कॉलिंग, धमकियां, खरीदो फरोख्त के इल्जामात और साथ ही साथ प्यार से वापस आने की दरखास्त भी। इन्हीं मामलात पर गुफ्तगू करेंगे कि आखिर कौन सूरत हाल कशीदा कर रहा है, कौन मामलात को उनके दुरुस्त अंदाज में हल करने की बजाय मामलात को किसी और रुख पर ले जाने की कोशिश कर रहा है। वफाकी वज़ीर दाखिला शीत साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, ये जो इस्लामाबाद में हुआ, OIC सर पर है, ये कैसे हो गया सर? बस गलती हो गई, पुलिस ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया और इसकी मैं मज़म्मत करता हूँ। तो शेख साहब, क्या सिक्योरिटी के इंतजामात हैं? अपोजिशन और हुकूमत की तरफ से जलसों की कॉल है, एक दूसरे के खिलाफ लोगों को उकसाया जा रहा है, चादर और चार दीवारी को इग्नोर किया जा रहा है इस वक्त। आज मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब से अर्ज की थी और उन्होंने कहा इन दोनों को अलग अलग जगहों पर जलसों की इजाजत दी जाए, दोनों को अलग अलग रास्ते देंगे। DC इस्लामाबाद को मैंने कहा है, लेकिन जिस तेजी से हालात बिगड़ रहे हैं वो तो अभी 20-22 दिन, 27 तारीख बड़ी दूर है और 25 के बाद मैं किसी कहने की पोजीशन में हूँगा, 24 के बाद के क्या करेंगे, दोनों पार्टियों को किस रूट से लाएं। और क्योंकि वो 25 को चल के 27 को पहुंच रहे हैं, ये 27 को पहुंच रहे हैं, तो दोनों के लिए अलग अलग जगहों का इंतजाम करना और रास्ते में कोई तसादम ना हो, इसकी मैं भरपूर कोशिश करूंगा। शेख साहब, ये जो अभी सिंध हाउस के बाहर से अरेस्ट किए गए हैं आपके ऑर्डर के ऊपर ही, क्या इन लोगों पर पर्चे कटे हैं? मैंने तो थाने को कहा जी किसी को माफ ना करो। आगे थाने को मैं जिन लोगों की कोताही की वजह से ये बदनामी हुई है और ये बदमज़गी हुई है, उसका भी मैं सुबह एक्शन लूंगा और कल की मीटिंग में ये बात रखूंगा। ये तो कोई बात ना हुई कि लोग गेट चढ़ के और आ जाएं और 20-30 आदमी अगर नहीं संभाले जाते तो फिर क्या होगा। शेख साहब, वजीर दाखिला हैं, क्या आपकी सुनी जाएगी? सिटिंग हुकूमत की MNAs पर आप पर्चा काट लेंगे? देखें, पकड़ा तो है, आगे अब पर्चा काटना। जो अब आप मुझसे ऐसे सवाल कर रही हैं, मेरा काम यही है, मैं एज ए इंटीरियर मिनिस्टर इस वाकये की मजम्मत करता हूँ। सर, अगर इसके बाद ऑपोजिशन की जानिब से कोई इस तरह का वाकया या वो कहीं इकट्ठे हो जाते हैं तो फिर जिम्मेदारी तो हुकूमत की होगी कि आप लोगों ने उकसाया है। देखें, अब ये बात तो किसी और तरफ जाती दिखाई दे रही है, अल्लाह करे ना जाए। और सर, आप शाम से बार बार और तरफ कह रहे हैं, थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे सुनने वालों के लिए? भाई, लड़ाई झगड़ा गली मोहल्लों में चला जाएगा तो मुल्क अनारकी में चला जाएगा। शेख साहब, फिर आप हुकूमत में हैं तो क्यों नहीं समझाते? हुकूमत की जानिब से बार बार ये कहना कि लोगों के घरों पे जाएंगे और ये सब होगा, तो मैं जो लोग कह रहे हैं उनको भी कहता हूं कि ऐसा ना कहें। अब आपको मैंने टाइम दिया, इसीलिए फिर आप ऐसी बातें कर रही हैं कि जिसमें उलझाव पैदा हो। जो लोग लोगों के घरों पर हमले की बात कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। सफाई होनी चाहिए, सुलह सफाई का मतलब ये है कि सुलह से सारे काम हो और अदम एतमाद की तहरीक का फैसला हो। शेख साहब, ये दोनों MNAs जो अरेस्ट किए गए हैं, ताज़ा तरीन खबर ये है कि शख्सी जमानत पर शहबाज गिल साहब उन्हें रिहा करवा कर ले जा चुके हैं। मुझे इसका नहीं पता, मुझे जो पता है वो मैंने आपको बता दिया। थैंक यू। वसीम अख्तर साहब, आपकी तरफ ये जो आज इस्लामाबाद में मनाजिर सामने आए हैं, जो सिंध हाउस पर किया गया है हुकूमती MNAs की जानिब से, कौन अदम इस्तेहकाम लाना चाह रहा है? आप तो हुकूमत का हिस्सा है सर इस वक्त। मैं भी मीडिया में देख रहा हूँ, मैं समझता हूँ कि तसादुम की तरफ नहीं जाना चाहिए। गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है ये कि इन चीज़ों को रोकें और जो कानूनी शिकें हैं इलेक्शन कमीशन के हवाले से उन पे अमल किया जाए। अगर आप समझते हैं कि आपके नुमाइंदे जो हैं मुनहरिफ हो रहे हैं, मगर ये सलूशन नहीं है कि किसी प्रॉपर्टी पे हमला करना, सिंध हाउस पे हमला करना, या इवन मेरी अपनी सोच है कि ये जो D चौक पे जलसा मुनक्किद करना, ये भी एडवाइजेबल नहीं होगा। क्योंकि देखें, ये कानून ऑपोजिशन को ये हासिल है कि कानून कहता है कि आप नो कॉन्फिडेंस में जा सकते हैं, तो लेट देम एग्जॉस्ट ऑल द ऑप्शंस। इसमें कोई मसला नहीं है, पार्लियामेंट में जाएं, मगर कंफ्यूजन क्रिएट करना, वैसे ही पूरे मुल्क में अजीब सा तासुर
پیدا ہو وسیم چکا اختر ہے. صاحب، کیا حکومت کے پاس آپ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ تمام جائز آپشنز کو ایگزاسٹ کریں، تو وہ تو جو قانونی آپشنز موجود ہیں، آئینی ہیں، پارلیمان، وہ وہاں جانے کی بجائے سڑکوں کا رخ کر رہے ہیں، گورنر راج کی بات کر رہے ہیں، تو کیا پریشرائز کر کے دھمکانے کی کوشش ہے سیاسی مخالفین کو، اتحادیوں کو، یا جو منحرف ہیں کہ واپس آ جاؤ، یہی بہتر جگہ ہے؟ اگر ایسا ہے، گورنمنٹ اگر ایسا سوچ رہی ہے، پی ایم صاحب اگر ایسا سوچ رہے ہیں، تو میرا مشورہ یہ ہوگا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ آپشن نہیں لینا چاہیے اور کنفیوژن کریٹ کرنا نہیں چاہیے. گورنر رول بالکل ایک آپشن ہے گورنمنٹ کے پاس قانون میں، مگر یہ وقت نہیں ہے. وہ وقت نکال دیا پی ٹی آئی نے جب حالات بہت خراب تھے سندھ کے، مشکل میں تھی پوری حکومت سندھ کی. ہم کہہ بھی رہے تھے کہ گورنر رول کا آپشن کو بھی دیکھ لیں، مگر اس وقت نہیں کیا. تو اب اپنی حکومت اور ملک میں کنفیوژن پھیلانے کے لیے اگر یہ آپشن لیا جائے گا تو ہم لوگ اس سے اختلاف کریں گے کہ گورنر رول کا ٹائم نہیں رہا ہے. اب ٹائم نہیں رہا. وسیم صاحب، عمران خان خود سٹیپ ڈاؤن کر جائیں، جماعت میں سے کسی کو وزیر اعظم لے آئیں، آپ لوگوں کے نزدیک، ایم کیو ایم کے نزدیک یہ -1 چل سکتا ہے، فیزیبل ہے؟ یہ ان کا ڈیسیشن ہے پی ٹی آئی کا، میں ان کو اس حوالے سے کوئی مشورہ نہیں دے خالد سکتا. محمود صدیقی صاحب نے گزشتہ رات ایک شو میں یہ بات کہی ہے کہ یہ ورک کر سکتا ہے، آپ کے اینڈ پہ کوئی ایسی بات ہوئی ہے؟ ان سے سوال کیا گیا تھا تو انہوں نے اپنی رائے دی تھی کہ حکومت اگر بچ بھی جاتی ہے تو پی ایم صاحب کا جانا ٹھہر چکا ہے، وہ ایک آدمی کی سوچ ہو سکتی ہے. بالکل سر، گزشتہ روز کی بات پر کاف لیگ بھی اس پہ آپ کی بات کے ساتھ کھڑی، اور آپ لوگ اتحادی ہیں اور مشترکہ فیصلے کر رہے ہیں جو آپ لوگ ہمیں بتا رہے ہیں، تو کیا محض اتفاق ہے کہ آپ کے اندر بھی کسی کو لگتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے اور کاف لیگ میں بھی کسی کو لگتا ہے کہ یہ ممکن ہے؟ دیکھیں، یہ ڈیسیشن تو پی ٹی آئی نے لینا ہے، گورنمنٹ نے لینا ہے. اگر سوال کیا جاتا ہے کیا نام ہے کاف سے یا ہم سے، تو ظاہر ہے جو ہمارے سمجھ میں آ رہا ہے فور دا بیٹرمنٹ آف دا کنٹری اینڈ ڈیموکریسی، ہم اپنے مشورے تو دے سکتے ہیں. تو اب اس پہ عمل گورنمنٹ کرتی ہے نہیں کرتی، وہ اس کی مرضی ہے. خواجہ اظہار الحسن صاحب کا یہ بیان کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ معاملات طے پا گئے ہیں، تو اتحادیوں کے جو اعلانات میں تاخیر ہے کہ ہم اکٹھا اعلان کریں گے، وہ ایم کیو ایم کے باعث ہے، مسلم لیگ قاف کے باعث ہے؟ دیکھیں، ہماری مسلم لیگ قاف سے یہ بات ہوئی تھی کہ کوئی ڈیسیشن لیں گے تو آپس میں مشورہ ضرور کریں گے. ظاہر ہے وہ ایک الگ جماعت ہے، ہم الگ جماعت ہیں، ہم آزاد ہیں اپنے ڈیسیشن لینے میں، اور انشاءاللہ ہم جو بھی ڈیسیشن لیں گے وہ عوام کی بہتری، ہمارے جو مسائل ہیں، ہمارے جو حقوق ہیں، ان کو حاصل کرنے کے بعد ہی لیں گے. سر، تو کیا یہ فیصلہ مختلف بھی آ سکتا ہے کہ ایم کیو ایم کہیں اور کھڑی ہو اور مسلم لیگ قاف کہیں اور؟ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو ہم نے ڈیمانڈز، جو کہ وزارت نہیں ہے، گورنرشپ نہیں ہے، ہمارے عوام کے ایشوز ہیں، دیرینہ ایشوز ہیں، جس میں لیجسلیشن درکار ہے، جو بہتری لے کے آئے گا بلدیاتی نظام میں پورے ملک میں، اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں ہم. اس وقت آپ کا دل کیا کہتا ہے کہ کون آپ کے وعدوں کا مان یا پاس رکھ لے گا؟ یہ تو سینگ از بلیونگ، مطلب جب تک ہو نہیں جاتا ہمیں بھی کچھ یقین نہیں آتا ہے. آج شیخ رشید صاحب نے کہا کہ ایم کیو ایم پر مان ہے، کیا ایم کیو ایم پاکستان ان کا مان رکھے گی؟ حکومت کے ساتھ اتحادی جڑی رہے گی؟ وہ اچھے آدمی ہیں، ہماری اچھی دوستی بھی ہے، محبت بھی ہے، مگر اب 73 سال ہو گئے، ہم پہ ہی مان ہے. ہم کو بھی تو کسی پہ مان کرنے دیں، کوئی ایسے ڈیسیشن بھی تو لیں جس پہ ہمیں مان ہو. پھر ہم جس سے ایگریمنٹ کرتے ہیں کوئی بھی پورا نہیں کرتا اسے. ہم وزارت میں ہر ایک کو لے آتے ہیں، صدر بھی بنوا دیتے ہیں، پرائم منسٹر بھی بنوا دیتے ہیں، مگر کراچی کے مسائل، حیدرآباد کے مسائل کوئی حل نہیں کرتا. آج موقع لگا ہے، کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو حقوق ہیں یہاں کے لوگوں کے، یہ حاصل کر لیں ہم اپنی 7 سیٹوں کے عوض. اس کا مطلب ہے ایم کیو ایم پاکستان کا کنفیوژن کلیئر نہیں ہو سکا ابھی تک؟ ہم بالکل کلیئر ہیں، ہم کنفیوژن میں نہیں ہیں، ہمیں پتہ ہے ہمیں کیا کرنا ہے. سر، کیا کرنا ہے یہی تو سمجھ نہیں آ رہی. بہت دن گزر گئے، اگر آپ ایک اعلان کر دیں آپ حکومت کے ساتھ نہیں ہیں، جب وقت آئے گا تو بتا دیں گے، یا یہ اعلان کر دیں کہ آپ حکومت کے ساتھ ہیں، تو شاید معاملہ ڈیفیوز ہو جائے. اچھا، ابھی وقت نہیں آیا. دیکھیں، اب ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، کیبنٹ میں ہیں، اور جب ڈیسیشن کا وقت آئے گا تو ظاہر ہے ہم عوام کے سامنے لے کے آئیں گے.
सर आप हुकूमत के साथ खड़े हैं बंद कमरों में चोरी छुपे कोई फैसला नहीं करेंगे। जो स्पीकर कौमी असेंबली के पास एक मामला गया है उसके लिए 14 दिन का वक्त था, अब तक सेशन कॉल नहीं हुआ है, तो आप लोगों ने इसके ऊपर कोई बात पार्लियामेंटेरियंस के साथ, स्पीकर साहब के साथ कि 14 दिन मुकम्मल होने को हैं, एक आईनी ऑब्लिगेशन है, उसके साथ नहीं बढ़ा जा रहा, ये जिस तरह के दूसरे मामलात हैं उस पर हुकूमत से बातचीत की, उनको एडवाइजेस दिए कि बेहतर रास्ते की तरफ जाया जाए? हमने बिल्कुल थ्रू मीडिया भी दिए, आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से भी दिए, मगर हमें कोई जल्दी नहीं है।